फेवरेटिज्म या नेपोटिज्म कितना है इंडस्ट्री में इस वक्त? सर वो तो हर जगह पर है और हमेशा रहेगा, लेकिन अब फैक्ट्रियां लग गई हैं। पर्चियां कैसी पर्चियां? वो पर्चियां जैसे प्राइस बॉन्ड लगते थे। अच्छा। हाँ, तो मैंने जाए नमाज डाली और मैंने कहा या अल्लाह सुबह ये प्राइस बॉन्ड मेरा लगना चाहिए, मुझ पे बड़े क्राइसिस हैं, फलाना है ढमकाना है। मैं सर एक टाइम था बड़े ना बिल बोर्ड्स लग रहे थे, तो मैं मॉडलिंग करियर मेरा स्टार्ट था, तो मैं लाहौर में एक कैबलरी ब्रिज है उसके ऊपर ना बहुत बड़ा बिल बोर्ड लगा हुआ था। मैंने कहा या अल्लाह, ये ऐसे ही मैं अकेला गाड़ी ड्राइव कर रहा था, मैंने देखा, मैं कहा या अल्लाह कभी इस पर मेरा बिल बोर्ड लगेगा। वाओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। भाई आज जो स्टूडियो में मेरे साथ पर्सनैलिटी हैं उससे मिल के आपको बहुत खुशी होगी। मॉडलिंग करियर से अपने करियर का आगाज़ किया, उसके बाद एक्टिंग में आए और एक्टिंग में भी आए तो जिसे कहते हैं ना अपनी सलाहियतों का इन्होंने लोहा मनवाया। आप सब इनको जानते हैं, पहचानते हैं, इनसे मोहब्बत करते हैं। सुहेल सनी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सुहेल, आप ठीक ठाक हैं? अभी थोड़ा सा सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपका कि आप, मुझे पता है जब कराची आते हो आप तो आपका जो शेड्यूल होता है वो यकीनन बहुत बिजी होता है और उसमें से आपने टाइम निकाला। हम पहले से मैनेज करने की कोशिश कर रहे थे इसको, लेकिन हो नहीं पाया, लेकिन अब हो पाया। अच्छा, ऑन एयर सबसे पहले तो मैं आपसे माफ़ी मांगूंगा, लास्ट टाइम मैंने कमिट किया और मैं नहीं आ पाया, और अभी ऑनेस्टली मेरे लिए बड़ी ऑनर की बात है कि मैं आज कुछ लोग होते हैं जिनको हम एडोवर करते हैं, जिनको जो है ना हम देखते हैं स्क्रीन के ऊपर और उसके बाद चाहते हैं कि यार कि इनसे मिलें और फिर क्या एक्सपीरियंस होगा और वो क्या एक्साइटमेंट लेवल होगा। तो थैंक यू सो मच कि आज मैं आपके सामने हूँ। थैंक यू। और इतने खूबसूरत इंसान के सामने बैठना, मेरा ख्याल है कि आपकी रिफ्लेक्शन से शायद मैं भी अच्छा लग रहा हूँ। नहीं माशाल्लाह, आप भी किसी से कम नहीं है। नहीं मैं आपसे कम हूँ। अच्छा, सबसे पहले तो मुझे ये बताओ सुहेल के एक घिसा पिटा से सवाल है, लेकिन ये कि लोग जानना चाहते हैं कैसे आना हुआ। मतलब ये तो हमें पता है कि मॉडलिंग से आगाज हुआ आपके करियर का, यकीनन कहीं ना कहीं किसी कॉलेज में, किसी ऑफिस में किसी ने कहा होगा यार बड़े हैंडसम हो, बहुत गुड लुकिंग हो और बड़े अच्छे तुम्हारे फीचर्स हैं, व्हाई डोंट यू स्टार्ट डूइंग मॉडलिंग, राइट? ऐसे ही किसी ने कहा, क्योंकि मैं तो पहले एक एडवर्टाइजिंग एजेंसी में काम करता था। This video sponsored by Koru Consultant. If you are interested in immigration or student visa, visit visa, business immigration, all you need to do is just contact to the numbers mentioned in the description and apply on the assessment form. तो टीवी आना जाना होता था हमारा, तो टेलीविजन में किसी ने कहा यार तुम क्या काम कर रहे हो, यहाँ आते हो और आगे उस जमाने में कैसेट्स वगैरह देते थे, तुम मॉडलिंग करो यार, तुम एक्टिंग करो। तो ऐसे मैं हादसाती तौर पे आ गया था एक्टिंग में। तो आपके साथ किसी ने ऐसे ही किया, किसी ने, दोस्त ने या किसी? बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। एक्चुअली बचपन से मैं अपने आप को आप देख रहे होते हैं तो कहीं से भी मुझे अपना मॉडल लगता है ना। आज भी मुझे लगता है कि ये सब मेरे अल्लाह की करम नवाजी है कि जो मैं इस मुकाम पर हूँ। तो मेरे करियर का स्टार्ट कुछ इस तरह से हुआ। मेरी आउटलेट हुआ करती थी लाहौर में, अंपायर सेंटर में। तो एक दिन ख्वाब रियाज फोटोग्राफर जो हैं वो आए मेरे पास, मेरे लंबे लंबे बाल, बड़ी बड़ी दाढ़ी, अजीब सा मेरा हुलिया होता था, और उन्होंने मुझे देखा और मुझे देखते चले गए। तो मैंने कहा अस्तगफिरुल्लाह भाई, मैं ऐसा नहीं हूँ। कहते नहीं हो भाई, मैं भी ऐसा नहीं हूँ। मैंने कहा यार आप जिस तरह से मुझे देखने में डर गया था। कहते नहीं तुम मॉडलिंग करो। तो क्या ख्वाब साहब वाज नोन फॉर दिस, लाइक आप जिस तरह से डर गए उनको देख के? नहीं एक्चुअली पता क्या है, कुछ पर्सनालिटीज ऐसी होती हैं। ख्वाब भाई का जो है ना वो वे ऑफ टॉकिंग और जो उनका वो है चाल ढाल, हालांकि ऑनेस्टली मैं उनके लिए एक बात कह सकता हूँ कि उनके बारे में जो कुछ भी वो हो, लेकिन मैंने अपनी ज़िंदगी का करियर का स्टार्ट उनके साथ था। वो शख्स नमाज की पाबंदी के लिए कहता है, वो माँ बाप की इज्जत की बात करता है, वो हर बुराई से बचने की बात करता है। तो मुझे ये बात समझ में नहीं आती कि ऐसे शख्स के लिए जब वो कहा जाता है कि यार कि वो ऐसा है, तो मैं हल्फन इस बात के लिए, मैं आज हल्फन ये बात कहूँगा कि वो शख्स जिस बात की तरगीब दे रहा है वो ये बातें हैं। और मैंने कई साल उनके साथ काम किया और अल्लाह का शुक्र है कि आज मैं अगर इस मुकाम पर हूँ अल्लाह की करम नवाजी के बाद, तो वो उसका जो है ना वो कंट्रीब्यूशन इसमें ख्वाब भाई का है, ख्वाब रियाज का है। और ऐसे मुझ जैसे और बहुत सारे लोग हैं ऐसे जिनका करियर बना। मैं नॉर्मल अपनी आउटलेट कर रहा था, वो ख़त्म किया
मैं फिर किसकी आउटलेट थी वैसे? मेरी अपनी आउटलेट थी, रीव के नाम से। प्रोडक्ट्स क्या थे? मैं मैन बुटीक थी मेरी, मैं अच्छा। शर्ट्स, ट्राउजर्स और इस तरह की जो है चीजें वो बनाता था। फिर उसके बाद वो खत्म की तो फिर मैंने सोलो वर्ल्ड सिनेमा में एज अ मार्केटिंग मैनेजर जो है वो जॉब किया। सिनेमा में? सिनेमा लाहौर में, के सिनेमा? लाहौर के सिनेमा में। तो काफी अरसे के बाद खावर भाई ऐसे मूवी देखने के लिए आया, तो मुझे देखे, अच्छा तू कहाँ? मैंने कहा मैं यहाँ पे जॉब कर रहा हूँ। कहते तुम, मैंने कहा था मॉडलिंग करो। मैंने कहा खावर भाई मैं अपनी शक्ल रोज शीशे में आईने में देखता हूँ, मुझे नहीं लगता कि मैं मॉडल बन सकता हूँ। मैंने आपको तभी ये बात बोली थी। उन्होंने कहा भाई आओ तो सही, तो देखते हैं फिर क्या बनता है। अली भाई मुझे ऑनेस्टली आज तक यकीन नहीं आता कि उन्होंने वो स्टिल शूट किया, और मेरा फर्स्ट जो शूट था वो विसाज एक मैगजीन आया करता था उस दौर में, उसका मैन कवर मेरा था। एक और मैगजीन आया करता था वुमेन्स ऑन, तो उस पे मेरा और जियाली का जो है वो कवर था। तो मुझे ऐसा लगा कि शायद ये मेरे अल्लाह की करम नवाजी है, वरना और ऐसी कोई खास बात नहीं है कि जब अल्लाह आपके लिए रास्ते खोल रहा होता है। मैं तब जॉब कर रहा था, 7,000 रुपये जो है उस पे, और मुझे फर्स्ट कमर्शियल जब ऑफर हुआ तो वो तब था 50,000 रुपीज़ का। तो मेरे लिए शॉकिंग था कि बायर कराची आना है, और फिर यहाँ पर पीसी यहाँ हवारी में स्टे था मेरा। तो मैं कह रहा था कि शायद मेरे ना, तो अच्छा एक बड़ी दिलचस्प वाक़या मैं आपके साथ शेयर करूंगा, क्योंकि कुछ ऐसी चीज़ें और ऐसी जगह या ऐसे प्लेटफॉर्म होते हैं जहाँ पर ना आप सब सच बताना चाहते हैं। तो मैंने ख्याल है कि आपकी पर्सनैलिटी, आपसे वो वाइब्स हैं मुझे। एक दौर था जब ना वो पर्चियों वाला सीन चलता था, और मेरे ऊपर बड़ा क्रूशियल टाइम था। मुझे समझ में नहीं आ रहा था यार कि क्या होगा और किस तरह से होगा। तो मैंने वो पर्ची खरीदी, और मैंने सारी रात मैंने ना वो पर्चियां कैसी पर्चियां? वो पर्चियां जैसे प्राइस बॉन्ड लगते थे। अच्छा। हाँ, तो मैंने जाए नमाज डाली और मैंने कहा या अल्लाह सुबह ये प्राइस बॉन्ड मेरा लगना चाहिए, मुझ पे बड़े क्राइसिस हैं, फलाना है धमकाना है। सारी रात मैंने जो है ना वो मसले पर गुजार दी। सुबह मैं उठा और मैंने जाते के साथ अखबार खरीदा और वो नंबर मैच किया, वो नंबर मैच नहीं हुआ। और मैंने कहा अल्लाह तेरी क्या मसलहत है। मैं उस वक्त जितनी भी प्रॉब्लम्स में था, जितने भी क्राइसिस में था, वो वक्त गुजर गया। लेकिन जब ये सिलसिला शुरू हुआ तो फिर कहीं मुझे दिमाग में ये बात आई कि ये पर्ची तो, ये नंबर तो अब लगा है। तो आज इस बात को 20 साल हो गए हैं। मुझे ऑनेस्टली आज भी इस काम का कोई शौक नहीं है। मैं ये काम मेहनत से करता हूँ। मैंने ज़िंदगी में बहुत सारे काम किए और हमेशा मेहनत से की है। मैंने अपने लाइफ के करियर में कोई भी काम करते हुए ये नहीं सोचा कि यार मैं ये काम नहीं कर सकता। एक्टिंग मुझे नहीं आती थी। मुझे सवेरा नदीम और मैम ने फर्स्ट टाइम एक्टिंग के लिए बुलाया, और मेरा फर्स्ट जो मेरी को स्टार थी उनका नाम था उस्मा गिलानी साहब। ओह माय गॉड। और उनके साथ मुझे एक्टिंग करनी थी। डू यू बिलीव कि मेरी टांग ऐसे ही जैसे एक गली में खेलते हुए क्रिकेटर को कहा जाए कि ये मेलबर्न की पिच पे आप ऑस्ट्रेलिया फेस करना है। लेकिन मैं कहता हूँ कि इस मामले में शायद मैं वही बात दोबारा दोहराऊंगा कि मेरा नंबर सही लग गया हुआ था। तो मुझे लगा ही नहीं कि सवेरा मैम और उस्मा आपा ने जिस तरह से मुझसे एक्टिंग करवाई और मैंने की, मैं तो लाहौरी स्टाइल का एक ऐसा लो मिडिल आप लाहौरी हो वैसे पक्के? बेसिकली मैं लाहौरी हूँ, लेकिन मेरी सारी स्कूलिंग जो है वो पिंडी की है। ओके। और जिंदगी में आपके लिए बहुत सारी चीजें ना अनएक्सपेक्टेड होती हैं, आपने सोचा नहीं होता, या फिर कहीं आपके लाशोर में वो बातें होती हैं और वो फिर हो जाती हैं। शायद कहीं मुझे याद पड़ता है कि एक मरतबा बचपन में या 7th-8th क्लास, ये वाकया बताया ना कि कैसा रहा एक्सपीरियंस पहला उस्मा गिलानी साहब? उस्मा आपा के साथ मेरा इतनी वंडरफुल एक पूरा इंस्टीट्यूट है और सवेरा नदीम भी बहुत अच्छी एक्ट्रेस है। मैंने खुद उनके साथ काम किया है और बहुत अच्छी एक्ट्रेस। बोथ ऑफ देम आर ग्रेट एक्ट्रेस, नो डाउट। मैं मॉडलिंग के करियर में था, उसमें चल रहा था मामला, तो मुझे उन्होंने कहा कि आप एक्टिंग करोगे। मैंने कहा मुझसे मॉडलिंग नहीं होती है मैम, आप मुझसे एक्टिंग करवा रही हैं। कह रही नहीं, बहुत अच्छा स्क्रिप्ट है, तुम आओ मेरे पास और मिलो। और उन्होंने मुझे गाइड किया। मैंने 3-4 बार सोचा कि मैं भाग जाऊं। मैं एक सेंटेंस बोलना मेरे लिए बहुत मुश्किल काम था। तो अच्छा, उन्होंने मुझे बताया भी नहीं था कि उस्मा आपा हैं। मैं जब सेट पर गया तो सामने उस्मा आपा थी और मेरी हार्ट बीट ऐसे थी जैसे वो जिम कैरी की नहीं होती, धक धक धक, और मेरी टांगे शिवर कर रही थी। और मैं उनको देख रहा, मैंने कहा मैं क्या करूंगा। इतने प्यार से उस्मा आपा ने और सवेरा मैम ने मुझे जो है ना वो ट्रीट किया कि मुझे मेरी गलती नहीं लग रही थी। मुझे ऐसा था कि अच्छा मैं गलत कर रहा हूँ तो मुझे ठीक कर लेना है। वरना कुछ होता है ना कि अगर आपको अच्छा टीचर मिल जाए तो फिर आप पढ़ लेते हैं,
ورنہ پھر آپ جو موسٹلی بچے پڑھائی سے دل چراتے ہیں نا ان کو ٹیچر اچھے نہیں مل رہے ہوتے ہیں. تو میری خوش قسمتی یہ رہی کہ مجھے ایسے لوگ ملتے چلے گئے کہ آج اللہ کا شکر ہے کہ میں یہاں بیٹھ کر آپ کے سامنے. نہیں یہ تو خیر ہمارے لیے بھی سچی بات ہے, اعزاز کی بات ہے. آپ نے جتنی باتیں کہیں وہ جیسے آپ کو لگا میں نے آپ کی تعریف میں تھوڑی سی زیادتی کر دی, اسی طرح آپ بھی مجھے تھوڑے سے زیادہ اوور ریٹ کر رہے ہیں. نہیں بالکل بھی نہیں. لیکن ایک بات بتاؤں آپ کو, یہ بڑی خوش قسمتی ہوتی ہے. جیسے یہ میں نے بھی جب اپنا پہلا جو ایک میرا ڈرامہ یہاں پہ جو رجسٹر ہوا جس کو لوگوں نے ایکنالج کیا وہ تھا کیلاش, جو ہم نے وادی کیلاش میں جا کے کیا اور وہ بختیار احمد صاحب کے ساتھ کیا. بختیار احمد کو میں جانتا ہی نہیں تھا کہ وہ کس قسم کے ڈائریکٹر ہیں. جب میں نے قوی خان صاحب کو اور اورنگزیب لاغاری صاحب کو اور قاضی واجد صاحب کو ان کو دیکھا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یار یہ ٹیک ہمارا اوکے کر دو یار, تو میں نے بولا یار یہ میں تو ہیرو تھا اس سیریل کا, بالکل سب سے زیادہ سینز میرے تھے. میں نے کہا یار یہ آدمی میرے ساتھ کیا کرے, اور سچی بات ہے انہوں نے بہت ہارڈ ٹائم دیا مجھے شروع میں. ایک دفعہ تو میں مطلب ایک سین سے اچھا وہ چونکہ خود بھی ایکٹر ہے بختیار صاحب, تو ایک ہونا جب ڈائریکٹر ایکٹر کی بڑا لیتھل کمبینیشن ہے, اب وہ کر کے دکھاتے تھے. بالکل. تو اب ان جیسا کیسے کرے گا آدمی جس کا پہلا دوسرا سیریل ہو. ایسے ہی. اور جب سینئر ایکٹر جب اورنگزیب لغاری صاحب جیسے قاضی واجد اور یہ سب لوگ کہہ رہے ہیں یار یہ اکیلے میں سامنے تو نہیں بولتے تھے, آگے کونے میں یار اس کے اندر ایک ایکٹر کی بھی تو روح مری ہے. تو میں تو ایک دفعہ تو مجھ سے وہ ایک ٹیک ہی نہیں ہو رہا. اب وہ بولنا تھا ڈونٹ یو نو دیٹ, اب وہ میں نے بولنا ہیروئن سے ڈونٹ یو نو دیٹ, اب وہ ڈونٹ یو نو دیٹ نہیں نکل رہا مجھ سے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ایسے بول ڈونٹ یو نو دیٹ, ڈونٹ یو نو دیٹ, نہیں ایسے نہیں ڈونٹ یو نو دیٹ. اچھا میں نے غصے میں ایسے کر کے ہاتھ مارا, میری گھڑی ٹوٹ کے نیچے گر گئی. میں نے کہا ہو ہی نہیں رہا یار, سین کیسے ہوگا یہ. تو لیکن سچی بات ہے کہ میں نے بہت سیکھا ان سے, انہوں نے بہت ہارڈ ٹائم دیا مجھے. اور لیکن مجھے بہت سیکھنے کو ملا ان سے. آپ نے بھی شروع میں جن لوگوں کے ساتھ کام کیا وہ جسے کہتے ہیں نا کہ اپنی ذات میں ایک انسٹیٹیوٹ تھے, تو بہت سیکھنے کو ملا ہوگا آپ کو یقیناً. اب تو آپ بہت ہی اچھے ایک ایکٹر ہو چکے ہیں. نہیں میرا نہیں خیال, یہی بات کہیں ایک اور جگہ پر بھی ہو رہی تھی علی بھائی. میرا خیال ہے کہ جتنا آپ کا ایکسپیرینس بڑھتا ہے نا اتنا برڈن بھی آپ پر بڑھ جاتا ہے. آپ جتنی سیڑھیوں اوپر چڑھتے جاتے ہیں اتنی ہی زمین آپ سے دور ہوتی چلی جاتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ کہنا یار اتنے سال ہو گئے اب یہ کام کرنا آپ کے لیے آسان ہو گیا ہے. میں کہتا ہوں کہ جتنے سال گزرتے جاتے ہیں اتنا آپ کے یہ کام مشکل ہوتا چلا جاتا ہے. میں نے بھی یہ سنا, جب میں تو شروع میں آ کے صرف ایکٹرز کے ساتھ بیٹھتا تھا. اچھا میرے شروع میں جو میں نے پہلا پلے کیا وہ چونکہ ہمارے سندھی ڈائریکٹر تھے, اللہ ان کو غریق رحمت کرے, ہارون بن صاحب, تو وہ مجھ پہ ایک چھاپ پڑ گئی کہ یہ کوئی سندھی لڑکا ہے. اچھا مجھے نہیں پتا, میرا خیال تھا کہ میں آیا ہوں, میں نے زرد پتوں کا بن جو کہ ایک سیریل آج کل آن ایئر ہے, میرا دوست ہے, لیکن ہم نے ایک پلے کیا تھا زائدہ حنا کا زرد پتوں کا بن, اور فضیلہ قاضی اس میں میرے ساتھ تھی. تو جب میں نے کام کیا میرا اپنا, اچھا میرے بڑے بڑے بال تھے, 22-23 سال کا میں لڑکا تھا, تو میرا خیال تھا یار اب تو لائن لگ جائے گی میرے سامنے. تو کچھ بھی نہیں ہوا یار, 1 مہینہ گزر گیا, 2 مہینہ, 3 مہینے بعد میں پتا چلا پالیٹکس چل رہی ہے وہاں پہ. میں نے جس گروپ کو جوائن کیا وہ ان کو اردو کا ڈرامہ ملتا تھا 6 مہینے بعد. تو یہ تو ہوتا ہے اپنی جگہ تو ہوتا ہے, یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ ہوتی ہیں. لیکن سچی بات ہے کہ آہستہ آہستہ کر کے, تو میں بتا رہا تھا جب کیلاش میں نے کیا تب مجھے بھی جیسے آپ نے کیا نا, میں ایڈورٹائزنگ ایجنسی میں جاب کر رہا تھا بھیا, میری 7-8 ہزار روپے کی سیلری تھی اس وقت, جو کہ اچھی سیلری تھی اس وقت 95 میں. صحیح ہے. تو میں نے جب کیا تو مجھے تقریباً آلموسٹ 1 لاکھ روپیز دیے کیلاش میں لیڈ کریکٹر کے 95 میں لاکھ روپے میں نے کہا تو پورے سال کی تنخواہ مل گئی. ایسے ہی I should take it seriously now. اب میرا خیال ہے کہ ہم ٹاپ 10 جابس میں سے ہے ایکٹنگ, ایک ایسی جو کہ ہائیسٹ پیڈ جابس ہیں. انفارچونیٹلی ہمارے ملک میں اس کی اس طرح سے پذیرائی بھی نہیں ہے اور قدر بھی نہیں ہے. بہت کم لوگ ہیں جو اس میں اتنا سکسیسفل ہو کر اتنا کما پاتے ہیں. لیکن پھر بھی میں کہتا ہوں اللہ کا لاکھ شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں اس فیلڈ میں رکھ کے اور اس عزت سے نوازا ہوا ہے. کچھ جیسے آپ کو اللہ تعالیٰ, میرا خیال ہے کہ کچھ چیزیں اللہ تعالیٰ کی زیادہ آپ سے بہتر فیصلے کروا رہی ہوتی ہیں. آپ نے یہ فیلڈ چھوڑی کیوں؟ میں آپ سے اچھا دیکھو, میں نے تو فیلڈ کیوں چھوڑی, میری زندگی میں یہ ہوا کہ میرا مذہب کی طرف رجحان تھا پہلے بھی. ایسے ہی ہے, وہ آپ کو شاید پتا ہو نہ پتا ہو, میں فرحان جی فضیلہ بھی بعد میں, اور ان کے قیصر نظامانی اور نجم شیراز مجھے یاد ہے.
تو ہم ایک جگہ بیٹھ کے قرآن کو ریسرچ کرتے تھے اور ہم لوگوں کو پاگل ڈکلیئر کر دیا گیا تھا کیونکہ کبھی ایسے ایکٹرز کو نہیں دیکھا تھا جو سیٹ پہ آگے جہاں ٹائم ملے قرآن کھول رہا ہے. فرحان تو شاید ابھی بھی یہ کرتے ہیں, فرحان بھائی کے ساتھ اور فضیلہ بھابھی کے ساتھ جو ہے وہ بیٹھ کے. اچھا مجھے بھی جب میں نے پہلی دفعہ فرحان کے ساتھ کام کیا منزلوں میں تو مجھے یہ تھا کمرے کے اندر جناب جب جائیں, اچھا اس زمانے میں شیئرنگ ہوتی تھی جی, تو میں اور فرحان ایک کمرے میں تھے, تو بجائے اس کے کہ فینز آئیں فرحان سے ملنے کے لیے لوگ آ کے بتا رہے ہیں کہ یار قرآن کے میری بیٹی کے ساتھ یہ نہیں ہو رہا, اس کو جاب نہیں مل رہی. I was so amazed, میں نے کہا یار یہ بندہ قرآن سے جو بات پوچھ رہا ہے, بندہ سوال جو کر رہا ہے وہ قرآن سے آیتیں بتا رہا ہے. حیران رہ گیا میں. اچھا پہلے تو وہ یہ ہوتا ہے نا کہ آپ بھی یار مجھے بھی یہ آنا چاہیے, تو پہلے تو اس شوق میں گیا. اچھا اس کے بعد پھر میں چونکہ میں تبلیغی جماعت میری میں نے جوائن کیا کی, آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا تبلیغی جماعت والے کب آپ کو جوائن کروا لیں. تو بس مجھے جنید بھائی کے ساتھ دوستی شروع ہوئی, تو انہوں نے مجھے کہا کہ یار وہ 40 دن کا چلہ ہوتا ہے وہاں. جی. اب ہوتا یہ تھا یار سہیل میرے ساتھ کہ میں شام میں جاؤں شب جمعہ میں, تو قبر اور آخرت اور انبیاء کے تذکرے, اگلے دن جاؤں تو میں کسی کے ساتھ ڈائیلاگ بول رہا ہوں, کوئی اچھا کیریکٹر ہے, اور اپنے کریئر کے اس دور سے گزر رہا تھا جب میں کیریکٹر رولز بھی کر رہا تھا, نیگیٹو بھی کیریکٹرز کر رہا تھا. تو اگلے دن اور نیگیٹو کیریکٹر از سپوز ٹو ڈو آل دوز نیگیٹو ایلیمنٹس اینڈ تھنگس. تو وہ بڑا دن رات ایک تضاد تھا کہ یار یا تو یہ چھوڑوں یا یہ چھوڑوں. تو پھر بہت سنا تھا وہاں پہ کہ جو اللہ کے لیے اللہ پہ توکل کرتا ہے وہ اپنا اور وہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. اور جنید بھائی میرے سامنے ایک رول ماڈل تھے. تو وہ پھر میں نکل گیا ایسے ہی. کسی دن وہ میں نے فیصلہ کیا, سمیع ثانی ڈائریکٹر تھا ایک ڈرامے کا جی, اور وہ ڈرامے کا نام تھا پتہ نہیں محبت ایسا دریا ہے. وہ امجد صاحب کی ایک نظم ہے کہ محبت ایسا دریا ہے کہ بارش روٹ بھی جائے تو پانی کم نہیں ہو. محبت ایسا دریا ہے کہ بارش روٹ بھی جائے تو پانی کم نہیں ہو. تو وہ اس سے ماخوذ ایک ڈرامے کا نام تھا, سمیع ثانی ڈائریکٹ کر رہے تھے کہ محبت ایسا دریا. تو میں نے سمیع کو, اچھا میں فیصلہ کر چکا تھا اپنے دل میں کہ یہ آخری ڈرامہ ہے میرا, کیونکہ میں نے 2-3 مہینے پہلے سے انکار کرنا شروع کر دیا تھا. فون آتے تھے. اچھا مزے کی بات بتاؤں تمہیں, سیریسلی جس دن میں نے فیصلہ کیا ہے کہ میں جیسے آج میں نے سوچا ہے کہ یار میں یہ ڈرامہ نمٹا کے بس اس کے بعد میں نے اتنی مجھے کالیں آنا شروع ہوئی ہیں, ٹرسٹ می کہ میں حیران رہ گیا. امتحان, میں نے کہا کمبخت تم لوگ پہلے کدھر سو رہے تھے یار, یہ میرے چھوڑنے کا تمہیں کیسے پتا میرے چھوڑنے کا انتظار کر رہے ہو. یہ اللہ کی طرف سے آپ کا ٹیسٹ لگ رہا تھا. تو وہ پھر میں سمجھ گیا کہ ٹیسٹ ہے. میں نے کسی کو نہیں بتایا. جب میں نے سمیع کو بتایا نا, یہ لاسٹ ڈے میری شوٹنگ کا, میں اور عاصم صاحب جو لاہور کے میرے والد بنے تھے, بڑے سینئر ایکٹر ہیں, کیا نام ہے ان کا, عاصم کوئی بڑا اچھا کمپلیکشن ہے, گرین آئیز ہے ان کی, عاصم بہت سینئر ایکٹر ہے. عثمان پیرزادہ صاحب, نہیں کوئی عاصم کر کے نام, خیر وہ میرے فادر بنے تھے. تو جب میں نے بتایا تو اس کو سمیع کو یقین نہیں آیا. سمیع کہنے لگا پاگل ہو رہا ہے. میں نے کہا اب مجھے نہیں دیکھے کہ انڈسٹری میرا آخری سین ہے. تو میں بڑا گفٹ لے کے گیا تھا اس دن, میں نے ان کو بھی گفٹ دیا, ان کو بھی, سب کو دیے. تو وہ سمجھا شاید ایکٹر پہ ہوتا ہے, ٹائم آتا ہے, بہت سارے لوگ آتے ہیں, بہت سارے لوگوں پر, لیکن میں اس پہ قائم رہا. اور پھر یہ بھی ہوا, پھر میں نکل گیا چلے ولے پہ 40 دن کے لیے. میری داڑھی واڑی بھی بڑھ گئی, خاصی بڑھ گئی, بالکل تبلیغی ہو گیا میں. اب وہ کیریکٹرائزیشن تو دماغ میں تھی کہ بھائی کسی کیریکٹر کو کرنا ہے تو اس کو اس پہ کرنا ہے. اور جب میں گیا تبلیغ میں, سچی بات ہے پھر ہوش ہی نہیں رہا شیو کرنے کا. جب آپ مسجدوں میں رہتے ہیں ایسے ہی, اور جب آپ گھر چھوڑتے ہیں, اپنا آرام چھوڑتے ہیں, اپنا واش روم چھوڑتے ہیں, اپنی بیوی بچوں کو سب, تو پھر وہ داڑھی کی ساری فضیلتیں بھی پتہ چلی مجھے. تو میری اتنی لمبی داڑھی ہو چکی تھی, میں نے گستاخی کی, بہت سارے لوگوں نے مجھے یہ بھی کہا تم نے کاٹ دی داڑھی, یہ وہ. تو خیر, تو میرا تو یہ بھیا بنا ایکچولی وجہ. اچھا, اور میں نے ویسے سچی بتاؤں, میں نے 1-1.5-2 سال مجھ پہ بڑا حال آیا, جیسے جنید بھائی پہ جو جنید بھائی کہتے ہیں ویسے ہی آیا. میرے بچے بھی سٹی اسکول میں پڑھ رہے تھے سارے, ان میں سے تقریباً سب کو نکلوا کے میں نے گورنمنٹ اسکول میں ڈلوایا. یہ بھی دیکھا میرے بچوں نے. اور ایک وقت یہ تھا کہ سیونگز آہستہ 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 کر کے ختم ہو رہی تھی. اور پھر ایک دم اللہ نے اچانک مجھے پتہ بھی نہیں, اور مکے کے اندر مولانا طارق جمیل صاحب اور جنید جمشید اور جو جے ڈاٹ کے اونر ہیں سہیل بھائی میں کہتا ہوں, بڑے اچھی میری دوستی بھی ہے, بھائی بھی. تو اب یہ ہاتھ سب پتہ چل رہا تھا ان کو تبلیغ میں, کچھ بھی نہیں کر رہے تھے, اللہ سے مانگو اللہ سے مانگو, ہم اللہ سے مانگتے تھے, ٹھیک ہے. تو پھر انہوں نے مجھے کہا, جنید بھائی آئے کھیلنے کے بعد, سن تیرا کام ہو گیا, مولانا نے یہ سہیل کو کہا ہے کہ یار وہ اتنے دن سے اللہ کی وجہ سے
उसने अल्लाह तवक्कल पे छोड़ दिया, अपना काम छोड़ के बैठ गया है, तो तुम उसके लिए कुछ करो। तो उन्होंने फिर मुझे बुलाया, फिर मैंने उनसे फ्रेंचाइज पार्टनर बना, हालांकि वो इन्वेस्टमेंट ही हुआ, ऐसा नहीं है कि मैंने बगैर इन्वेस्टमेंट किया, लेकिन उन्होंने मेरे साथ एक खास ये रखा कि अगर वो किसी से 100% करते थे तो मुझे 70% चार्ज उन्होंने किया। तो मेरी थोड़ी बहुत चीजें मैंने आगे पीछे जो प्रॉपर्टीज वगैरह थी वो मैनेज करके मैंने कहा लगा दो। अच्छा, शुरू में तो सक्खर में आउटलेट दी, मैं मौलाना तारिक जमील, आज भी मेरी मौलाना से बहुत अच्छी मेरे ताल्लुक हैं, और उनकी बड़ाई है इसमें, उनकी अजमत है। मुझे से तो खैर बेशुमार लोग हैं कि वो जब भी कराची आते हैं मुझे फोन करते हैं, अली भाई करते हैं, मेरी मुलाकात करता है, मेरी ऑनेस्टली मुलाकात जरूर काइंडली। तो मैंने कहा मौलाना ये मुझे सक्खर में आउटलेट दे रहे हैं, सक्खर तो मैं होके आया तो मैं हैरान रह गया वहां जाके, मतलब जैसे लोग रह रहे हैं वहां पे, और सीवरेज का निजाम देखा, मैंने कहा ये तो अभी तक 100 साल पीछे है, इनको शौक ही नहीं है, तो ये बिकेगा का। मुझे कहने लगा चुपचाप रहे, वो बिजनेस ब्रेन है, तो वो उसको वो अगर कह रहा है तो जो कह रहा है वही करो। मैंने कहा कराची में करा दे, कहले कराची में तो 10 ऑलरेडी है उसकी, यहाँ 11वीं होगी, वहां तो ब्रांड जा रहा है ना, तो ये तीसरा बड़ा शहर है, तो जिस दिन तू खोलेगा दुकान उस दिन से तुम्हारी दुकान कामयाब हो जाएगी। और अल्लाह का करना वैसे ही हुआ कि वो फिर उसके बाद से तो फिर मुझे यानी फाइनेंशियल प्रॉब्लम नहीं हुई, और होते होते फिर हमने ये भी अपना एक सेटअप कोरू कंसल्टेंट को अल्लाह ने जो कामयाबी दी, ये उससे बड़ी कामयाबी थी। तो बस सच्ची बात ये है कि अच्छा मैं जब, अब सॉरी मुझे लग रहा है वाकई जैसे मैं गेस्ट नहीं अच्छा, लेकिन बात ये प्लेटफॉर्म का मतलब पता क्या होता है कि अच्छी बात किसी भी प्लेटफॉर्म पे आई वुड लाइक यू टू टॉक मोर देन मी, लेकिन सिर्फ एक बात मैं कहना चाहता हूँ यहाँ पे कि कभी कभी सच्ची बात ये कि जब मैं निकला था ना तो मेरा हाल देखते थे लोग, तो कहते थे, अब उन तक पहुंचती तो थी कि यार ये अपने, अब देखो हम एक्टर्स होते तो थोड़े से थोड़े सोफिस्टिकेटेड होते हैं, अपनी चीजों के लिए बड़ा अपना कमरा, अपनी चीजें, अपना वॉशरूम, अपना ये थोड़ा सा पर्टिकुलर। और जब आप निकले और आप मस्जिद के सहन में सो रहे हो और मस्जिद का टॉयलेट इस्तेमाल कर रहे हो जो कि पूरा बाजार इस्तेमाल कर रहा है, तो आप उसमें आपको बड़ा मारना पड़ता है अपने आप को, यानी रोजाना सुबह मैं कहता हूँ कि लेकिन दिमाग में क्या था कि यार हम अल्लाह के लिए कर, असल बात मुझे वो ये कहते थे लोग उस जमाने में, कहते थे कि देखो तुमने अल्लाह की खातिर छोड़ा है ना, ये तुम देखना तुम्हें इंशाल्लाह ये जो इंडस्ट्री के लोग हैं ना जो तुम्हारे पास इंशाल्लाह आया करेंगे ऐसे ही। अच्छा मैं उस वक्त सच्ची कह रहा हूँ सुहेल आपसे, मैं समझता था यार सिर्फ मेरी एक हिम्मत अफजाई करने के लिए उन्होंने एक बात कह दी, नहीं। अब जब मैंने ये बिजनेस शुरू किया और हमारे मुल्क के सुपरस्टार्स जब उन्होंने मुझे फोन करके बोला सुन भाई ये कॉन्फिडेंशियल बात है बताना नहीं किसी को, और मैंने ये करना वो करना, तो मुझे उनकी बात याद आई, मैंने कहा यार ये तो खुद, तो यार ये बात तो शुबह है, इसमें कोई शुबह नहीं है कि मुझ जैसे आदमी का, लेकिन मैंने कुछ कोई ऐसा खास कुर्बानी नहीं दी, लेकिन थोड़ी सी कुर्बानी दी। देखिए एतकाद, और आप यकीन करो बावजूद इसके कि मैं अच्छा काम कर रहा था, अगर आपको पता है उसके बावजूद आपको कितना कुछ कहना पड़ता है अपने चेक्स के लिए। अच्छा वैसे सुहेल अब क्या, मैं तो 7-8 साल हो गए मुझे छोड़े हुए, और लेकिन चूंकि मेरे ये दोस्त सैफ हसन है, एहतिशाम वगैरह सब ये डायरेक्टर्स हैं, ये सब मेरे दोस्त हैं, और इवन रहे हैं माशाल्लाह, अभी भी बात होती है, यासिर नवाज वगैरह। तो अब क्या हाल है, जैसे हमारे जमाने में तो सच्ची बात ये है कि शुक्र है मेरी शादी हो चुकी थी इंडस्ट्री में आने से पहले, वरना यकीनन जब मैं रिश्ते के लिए जाता तो मुझसे सबसे पहले पूछते बेटा और क्या करते हो, तो अभी भी ऐसा ही, ये अभी भी क्या, अभी भी ऐसा, ठीक है आप एक्टर हैं, हमने आपको बहुत देखा है, मगर आप करते क्या हैं बेटा? अली भाई अब हाथी बड़ा हो गया है। अच्छा देखें अब उस वक्त मेरा ख्याल है जब आप और मैं इंडस्ट्री में आए तब मैंने खुद प्रोडक्शंस भी की हैं, और अभी भी मैं कुछ कर रहा हूँ। अच्छा प्रोडक्शन के बारे में सवाल करूंगा बात में, ठीक है। उस वक्त प्रोडक्शन हो जाती थी 20-25-30 लाख रुपए में सीरियल बन जाता था, अब 4 से 5 करोड़ में सीरियल बनता है। माय गुडनेस, यस। ए लेवल का या बी लेवल का भी आपकी मिनिमम पर ईपी 10-12 लाख रुपया पर ईपी है, और अगर आप 26 ईपी को मल्टीप्लाई करें तो 2.5-3 करोड़ रुपया बन रहा है। तो अब आप खुद सोचें कि इतने जो है वो हालात में पैसे बढ़े हैं तो एक्सपेंस भी बढ़ गए हैं, तो हाथी बड़ा हो गया है, अब उसके लिए दरवाजे आपको बड़े रखने हैं, तो आपको अपना लिविंग स्टैंडर्ड आप मेरे जमाने में मुझे याद है, मैं सैफ से पूछ रहा था, सैफ हसन से, तो मुझे याद है 8-9-10 साल पहले तो 1.25 करोड़ के अंदर अच्छा सीरियल हम बना लिया करते थे, अच्छा सीरियल मैंने 35-40 लाख रुपए में भी बना सीरियल, ऐसी बात नहीं। अच्छा सीरियल मतलब मेरा मतलब है कि अच्छे जो यानी कि आउटडोर जाके कहीं या आउट ऑफ कंट्री में, लेकिन अगर आप इन सिटी 2-3 सेटों के ऊपर 35-40 लाख रुपए में सीरियल बन जाता था, 13 एपिसोड का 14 एपिसोड का सीरियल बन जाता था, लेकिन अब नहीं है। उस दौर में जब आप एडवर्टाइजिंग एजेंसी में काम कर रहे होंगे तब कमर्शियल कितने का बनता था, 20 लाख का, 18 लाख का,
اب ایک کمرشل میں نے ابھی ہم نے لاسٹ ایئر بنایا تھا, ایک بلڈرز ہیں ان کا کمرشل آبدہ جی کو لے کے 2.5 کروڑ روپے کا بنا تھا. تو اب مارکیٹ اور چیزیں جو ہیں وہ بڑھتی چلی گئی ہیں, آپ کے ایکسپینس اور معاملات, لیکن جیسے جیسے پرائسز بڑھ گئی ہیں اس میں مارجن بھائی لیکن آپ سے تو کم از کم یہ نہیں پوچھنا چاہیے لوگوں کو کہ آپ کیا کرتے ہیں, کیونکہ اگر آپ اتنے میگا بجٹ کے سیریل, اب ماشاءاللہ آپ ہم نے سنا ہے کہ آپ نے پروڈکشن بھی شروع کر دی, تو اگر پروڈکشن شروع کر دیے تو یقیناً آپ نے سیونگز کی ہوں گی. نہیں, سیونگز سے بات, میری سیونگز یہی ہے کہ میں نے اپنے بچوں کو اچھا پڑھایا ہے. ٹھیک ہے, میں اپنے آپ ٹیکنیکل سائڈ پہ ہو یا فائنانس کسی اور کوئی اور پارٹنر کر رہا ہے؟ نہیں, ہم دونوں مل کے جو ہے وہ فائنانس بھی اور تو کیا سیریلز کر رہے ہیں آپ؟ نہیں, ہم نے ابھی کمرشل وغیرہ کیے ہیں, کچھ ویب سیریز اور شارٹ فلمز کر رہے ہیں. ابھی ایک پلان کر رہے ہیں ہم ٹی وی کے ساتھ سیریل کا, تو وہ ابھی بات چل رہی ہے, لیٹس سی کہ کیا بنتا ہے, کیونکہ بہت مشکل ہو گیا, بہت ٹرکی ہو گیا ہے, اور میرے لیے بڑا مشکل ہے کہ کسی کا حق مارنا. یہاں پر حق مارنا بڑا آسان سا کام ہو گیا ہے, اور یہ کہہ دینا کہ یار نیکسٹ ٹائم کر لیں گے, یہ جو شروع سے ہی کچھ پیک ڈائلاگس ہیں جو کہ رکشے والے کا بھی جو ہے کہ کتنے پیسے تو اتنے پیسے, تو یہ سیم ایز اٹ از جو ہے نا وہ ہماری انڈسٹری میں بھی چل رہا ہے, یار اگلی بار جو ہے نا وہ پیسے بڑھا دیں گے. تو یہ پیک ڈائلاگ جو ہے نا وہ آٹو والے سے لے کے تو ہماری انڈسٹری تک شاید ایک ہی طرح کے ہیں اور وہی چلتے آ رہے ہیں. لیکن کوشش ہے کہ بہتر جو ہے وہ اپنے ملک کے لیے کچھ کر سکیں. میں نے انٹرنیشنلی 2-3 پروجیکٹس کیے, ریپرزینٹ کیا ملک کو جا کر, تو مجھے اس بات کی خوشی ہوئی. اس دن میں ان پلیٹ فارمز کے اوپر جہاں پر انڈین اور پوری دنیا کے لوگ کھڑے تھے, میں ریڈ سی فیسٹیول پر گیا, میں ٹف پر گیا جہاں پر سارے بالی ووڈ کے ایکٹرز تھے, تو اس دن مجھے اس بات کی خوشی تھی کہ اللہ نے مجھے یہ اپرچونٹی دی کہ میں اس جگہ پر کھڑے ہو کر اپنے ملک کے لیے کچھ کر پایا ہوں. اب پبلک نے یا لوگوں نے اس کام کو دیکھیں, ہر چیز میں لیسن ہے. اب آپ نے لینا ہے وہ نیگیٹو لے لیں یا پازیٹیو لے لیں, یہ تو آپ کی سوچ ہے. جو کہتے ہیں یار کہ یہ ایسا کانٹینٹ نہیں ہونا چاہیے جس سے کہ لوگوں پر نیگیٹو امپیکٹ آئے. تو بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کی سوچ کو بدلیں نا. اور پھر میں وہیں پہ بات کروں گا آ کر کہ جب میرے اللہ نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ تمہارا کام پیغام پہنچانا ہے, ہدایت دینا نہیں ہے, ہدایت دینا میرا کام ہے. ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہم ہدایت دینے چل پڑتے ہیں. ہدایت والا کام نہیں, صرف پیغام پہنچانے کا کام ہے. باقی ہدایت اللہ کی ذات نے دینی ہے. بے شک آپ کو مل گئی, کل مجھے بھی مل جائے گی انشاءاللہ. نہیں آپ کو ملی ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ دیکھو میں بتاؤں, میں ہمیشہ اپنی میری اللہ کا شکر ہے یہاں پہ اسٹاف ہمارا 40-50 لوگ ہمارے ساتھ کمپنی میں کام کر رہے ہیں. اللہ کا احسان ہے, بلکہ ان کی جو سیلریز ان کے رزق کی وجہ سے ہو سکتا ہے اللہ میں دیتا ہوں. یہی ہے, ہم 3-4 لوگ شروع ہوئے تھے ایسا ہی کام, پھر 4 سے 10 ہوئے, 10 سے 20, اب 40-50 لوگ ہیں. اور یقین کرو میں ڈیلی آتا ہوں تو میں سوچتا ہوں یا اللہ یہ آپ ہی کی کرم کی وجہ سے ہے, ہم تھوڑی دے سکتے ہیں سیلریز ان لوگوں کو یار, یہ پتہ نہیں کس کا نصیب ہے, کس کا نصیب. اس میں تو کوئی شبہ ہی نہیں ہے. لیکن یہ کہ 100 باتوں کی ایک بات کہ جو اپنی جیسے شکر گزاری جو ہوتی ہے نا, جو آپ کی باتوں میں نظر آ رہی ہے مجھے, یہ بڑی بات ہے. اس چیز کا اعتراف ہونا اور آن ڈیلی بیسس کی زندگی میں ہونا. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یار یہ خود نمائی لگتی ہے, شو آف لگتا ہے. میں کہتا ہوں کہ دیکھو اللہ کا شکر دونوں طرح سے کرنا چاہیے, دونوں طرح سے, دل سے بھی. دل بھی ہاں یہ بات صحیح ہے کہ منافقت نہیں ہونی چاہیے. زبان سے اگر آدمی کرے اور دل سے معترف نہ ہوئی تو ایسی ہی کسی کی عزت زبان سے کرے اور دل سے نہ ہو. لیکن اگر دل میں ہے شکر تو زبان سے کرنا بھی آپ پہ لازم ہے, عبادت ہے. تو یہ بڑی اچھی بات ہے, میں نے آپ میں دیکھی, اور یہ ملٹیپلائی ہوتی ہے. قرآن کی ایک آیت کا مفہوم بتا دیتا ہوں میں صرف آپ کو, کیونکہ یہ جو پھر نہیں بالکل, لیکن یہ کہ مفہوم یہ ہے کہ ایک اللہ رب العزت کا ایک اعلان ہے قرآن میں, جس کو اللہ نے کہا ہے وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ. عزا اذان سے ہی ہے, اور اذان چونکہ اعلان کا ہی نام ہے, اعلان کا نام ہے. تو وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ, ایک اذان اللہ نے بھی دی ہے, یعنی اعلان کیا ہے. وہ کھلے عام اعلان ہے, سب کے لیے ایسے ہی ہے. لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. یہ ازید ورڈ آپ نے سنا ہوگا, مزید جو ہم نے عربی سے ہی لیا, ملٹیپلائی. اگر تم میرا شکر کرو گے, وہی دل سے بھی اور زبان سے بھی, اور ڈیلی بیسس صبح شام, جو ہمارے پیرنٹس کرتے تھے. ہم نے اپنے پیرنٹس کو کیا دیکھا یار, ہماری بھی بالکل ہم مڈل کلاس فیملی سے تعلق تھا ہمارا, چھوٹا سا ہمارا گھر تھا, ایک پاپا کے پاس ہماری گاڑی تھی چھوٹی سی, اس میں بیٹھ جاتے تھے. مگر ہم نے دیکھا اپنی نانی کو, دادی کو, کبھی بھی وہ پیاس سے بھی روٹی کھا رہے ہوں اگر شکر اللہ, وہ یار ہم نے یہاں پہ تو ہماری فرمائش ختم نہیں ہوتی. میں بتا رہا ہوں لا ازیدن, جو میرا شکر ادا کرے گا
میں اس کی نعمتوں کو ملٹیپلائی کروں گا. وَلَئِن كَفَرْتُمْ، اور اگر تم نے میری ناشکر گزاری کی تو إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، تو پھر میرا عذاب پکڑ لے گا. تو ہمارے پاس ویسے بھی کوئی چوائس ہی نہیں ہے، رب کا شکر ادا کر بھائی. مجھے تو یہ آپ کی پرسنالٹی میں ہے انشاءاللہ، اور یہ آپ کو بہت آگے لے جائے گا. یہ بتائیں کہ جیسے ہمارے زمانے کے اندر پھر بھی جیسے علی بھائی اتنا پرانا زمانہ نہیں میرا نہیں آپ کا بھی اتنا پرانا نہیں ہے. میں بھی آپ کے دور کا ہوں. مجھے اتنا پرانا نہ کریں یار، اللہ کا واسطہ. میں یہ کر رہا ہوں کہ پھر بھی جیسے ایک یہ ہوتا تھا کہ ڈائریکٹرز کہتے تھے کہ مجھے سہیل سمیر کو کاسٹ کرنا ہے. اب بھلے سے سہیل سمیر کے سے اگر پرابلم بھی ہو اس بندے کو پرسنلی، لیکن وہ بولتا تھا نہیں یار اس کیریکٹر میں سہیل سمیر جچے گا، میں چاہتا ہوں یہ، بھلے سے مجھے پرسنلی پسند نہیں ہے سہیل سمیر. سر فیکٹری کا کام ہو رہا ہے اب تو. اب میں کہہ رہا ہوں فیوریٹزم یا نیپوٹزم کتنا ہے انڈسٹری میں اس وقت. سر وہ تو ہر جگہ پر ہے اور ہمیشہ رہے گا، لیکن اب فیکٹریاں لگ گئی ہیں. پہلے آرٹ پر کام ہوتا تھا علی بھائی، اب فیکٹریوں میں کام ہو رہا ہے. کہ یعنی کہ کئی کریکٹرز ایسے ہوتے ہیں کہ یار کہ اس میں سہیل سمیر کو کاسٹ کر لیتے ہیں. یار سہیل سمیر پیسے زیادہ مانگ رہا ہے یا اچھا اس کی ڈیٹس کا ایشو ہے، تو چلیں پھر عثمان نگل کو کاسٹ کر لیتے ہیں یا جاوید شیخ صاحب کو کاسٹ کر لیتے ہیں کہ ان کی ڈیٹا بھی مل جائیں گی اور یہ بھی ہو جائے گا. تو سر یہاں پر یہ کوئی کرائٹیریا ہے ہی نہیں، فیکٹری کا ہے کہ بکرم کس کوالٹی کا لگ گیا وہ تو کپڑے کے اندر ہے. اچھا کتنے سین ریکارڈ ہو رہے ہیں آج کل؟ ہمارے زمانے 9-10 ہوتے تھے، یعنی 7-8 سال پہلے. ہاں نہیں، بیچ میں ایک کمپنی آئی تھی، اس نے تو جو ہے وہ میرا خیال ایک دن میں پورا سیریل بنانے کا سوچ لیا ہوا تھا. اور فہیم بننی تو نہیں تھا ابھی. فہیم سوری تم میرے دوست ہیں، میں ایسے کر نہیں فہیم بھائی بھی اچھے انسان ہیں. اب جو ہے وہ دو کیٹیگری ہیں جو کہ کام کر رہی ہیں. ایک یہ ہے کہ جو کہ 7 والا سلاٹ ہے اور 9 والا سلاٹ ہے، اس میں آپ کے ہوتے ہیں 15 سے 18 سینس، اور جو 8 بجے والا سلاٹ ہے اس میں آپ کے وہی 7-8 سینس ہوتے ہیں. یار میں نے ایک سیریل کیا تھا، وہ آن ایئر نہیں ہو سکا یہاں پہ فور سم ریزن، کیونکہ اس میں انڈیا کی کاسٹ بھی تھی، پاکستان کی کاسٹ بھی تھی. مصطفیٰ قریشی صاحب اس کے باپ بنے ہوئے تھے، ہمارے ابا بنے ہوئے تھے، میں ان کا بیٹا تھا، اور سعدیہ امام بھی تھی اس میں، وہ بھی بیٹی تھیں، اور کچھ ان کی پہلی بیوی کے بچے جو انڈیا میں رہ گئے. تو یہ کہانی تھی، اور پاکستان انڈیا کو ملانے کے لیے وہ جو صاحب نے کیا تھا. نہیں یہ ملا تھا سب سے پہلے جیو کا پروجیکٹ تھا یہ، اور یہ سرور موسوی صاحب جو ایک ایڈورٹائزنگ ایجنسی کے بڑے ہمارے ان کو ملا تھا، پھر بعد میں. اچھا خیر وہ ویزے کا مسئلہ ہو گیا، پاکستان انڈیا کے حالات. لیکن میں بتا رہا ہوں میرا ایکسپیرینس کیا رہا. ہم جب پہنچے وہاں پہ تو اسٹار پلس کی کاسٹ سارے وہ اس زمانے کے جو بڑے بڑے نام تھے جو بھی تھے، اللہ کا شکر ہے ہم یہاں سے ریپرزینٹ کر رہے تھے. تو میں جب وہاں پہ گیا، پہلی بات تو ہمیں ایج کیسے ملا کہ ہم بات کر رہے ہیں، ہم لوگ یوں دیکھ رہے ہیں، ہماری تلفظ اردو. ہاں اچھا اس میں ہمارا تو کوئی کمال نہیں ہے نا، کیونکہ ان کا کے خواب، ہاں ان کے وہ ہے پھنس گیا میں ہم تو بولیں پھنس گیا، خوفنا. تو وہ ویسے ہی ہم تھوڑے سے لنگوسٹک ہمیں ایج مل گیا. پھر مگر جا کے دیکھا میں نے، بھائی دن میں کتنے سین ہو رہے ہیں پتا ہے؟ 3-4 سین. تو میں نے بولا یار کمال، میں نے تو بولا ہی نہیں شرمندگی میں کہ یار جتنی دیر میں تم کنسیو کر رہے ہو نا، اتنی دیر میں تم 3 بھڑکا دیتے ہیں. ہاں اب یہی ہے. مجھے ایک بات یاد آ گئی، ایسی وہی ڈسکشن جیسے سیٹس کے اوپر ہو رہی ہوتی ہیں، تو کہہ رہے یار کہ آپ کو یاد ہے دلیپ صاحب نے ایک سین کیا تھا، کوئی ہے ان کا فلم کا سین تھا، تو انہوں نے 7 دن میں وہ سین کیا، انہوں نے کنسیو کیا، ان سے ہوتا نہیں تھا وہ دوبارہ. تو میں نے کہا اگر وہ پاکستانی ڈائریکٹر اور پروڈیوسر ہوتا کہتا میں چل کیا اتنے دن کون لیتا ہے. تو میں نے کہا یار ڈیپتھ ہے، وہ اتنے لیجنڈ اداکار ہیں، ان کے لیے وہ کنسیو کرنا اور ڈلیور کرنا، اور ہمارا ان کسی بھی انڈسٹری کے ساتھ ہماری کوئی کمپیریزن نہیں ہے. اچھا سے ایک سوال آپ سے کرنا چاہتا ہوں. میں خود بھی ایز این ایکٹر میں نے ایکسپیرینس کیا ہے اس کو، لیکن پوچھنا چاہتا ہوں کہ کتنا افیکٹ ہوتا ہے. ایک ہمیں نروس سسٹم دیا خدا نے، رائٹ؟ ہم ایک عام آدمی، if you were not an actor then you must be a father, husband and a friend and a brother, یہ کریکٹر سب کرتے ہیں اپنی زندگی میں. میں اپنی زندگی میں باپ ہوں، بھائی ہوں، شوہر ہوں، دوست ہوں، that's it. اور میری زندگی میں خوشیاں بھی ہیں، غم بھی ہیں، لیکن خوشی کے وقت خوشی، غم کے وقت غم. یہ جو ہم اپنے نروس سسٹم کے ساتھ پلے کرتے ہیں ایز این ایکٹر، رائٹ، آپ بھی کرتے ہیں، کتنا مشکل ہوتا ہے آپ کے لیے. بیکاز آپ کہیں گئے، کوئی آپ کو ایسا کریکٹر ملا جو ڈپریشن کا شکار ہے، یا خدا نخواستہ کوئی سیکوینس ایسا ہے جس میں کوئی بلاوڈ آپ کا، اس کی فیونرل ہو رہی ہے، اور پھر اچھا ایکٹر تو وہی ہے نا بھیا، ابھی آپ سوچیں ویسے ہی کہ ہو رہا ہے، تو یہ سوچیں گے کہاں اپنے دل و دماغ پہ. تو کتنا آپ کا نروس سسٹم اس وقت کہ بار بار آپ اگر اس ڈپریشن سے گزر رہے ہیں، میرا خیال ہے کہ فرق تو پڑتا ہے کسی حد تک، کیونکہ ایک دم سے نکل آیا آدمی. یہاں پہ تو ہمارے اتنے لوگ ہیں کہ ابھی وہ نکلا نہیں ہے، رو کے وہ دوسرا لے آتے ہیں، سر یہ دوسرا سین ہے.
अबे भाई इससे अली तो भाई, निकलना दो, आधा घंटा तो दे दो, अली अभी चाय भाई, पीने अब दो, एक बात सिगरेट पता पीने क्या दो है? आदमी को, इस तरह निकल तो आए इससे बाहर। मैं पता क्या कहता हूँ कि अभी मोस्टली हम ना लफ्जों की वॉमिट कर रहे होते हैं, कंसीव करने वाला मामला नहीं है इतना, आपकी अपनी है, क्योंकि अब डायरेक्टर भी हायर होता है एज एन एक्टर, सारे जो डिसीजंस हैं वो प्रोडक्शंस के हैं और उनके हैं कि इसको कास्ट कर लो, इसको रहने दो, डायरेक्टर ये होगा, ये मामला होंगे। तो जब इस प्रेशर में हम काम कर रहे होते हैं ना, तो फिर आप अपनी हद तक जितना बेस्ट दे सकते हैं वो आप दे लेते हैं, अगर ना भी दें तो कोई गिला शिकवा नहीं है, वो फिर जब ऑन एयर होगा तो लोग आपके लिए डिस्कस करेंगे कि आपने बहुत अच्छा किया या आपने बहुत बुरा किया, या आपकी लक अच्छी हुई तो आपका बुरा काम भी हिट हो गया, और अगर आपकी लक अच्छी नहीं है तो आपका अच्छा काम भी रजिस्टर्ड नहीं हो पा रहा होगा। तो अब वो वाली बात नहीं है कि आपने अगर 18 सीन करने हैं तो आप एक ही सेट जो है फ्यूनरल का सीन है उसमें, अच्छा जी पहले आपके फादर की डेथ हुई है, उसी सीन में अच्छा अब हम सेट चेंज, वो लोग चेंज हो रहे हैं और अभी आप अपनी मदर की डेथ वाला कर रहे हैं सीन। तो एट अ टाइम आप वो, क्योंकि प्रोडक्शन है वो सारी चीजें डिजाइन की होती हैं और 3-4 फ्यूनरल के सीन एक साथ आपने कर लिए, तो आप किस किस का इमोशनल लेके आएंगे? अच्छा मैं बाप को सोचूं, अच्छा मैं अपनी गर्लफ्रेंड को सोचूं, मैं अपनी बीवी को सोचूं, तो इतने सारे नहीं है। अब नहीं, जब आप काम कर रहे होते हैं तो फिर आपकी हार्ट बीट आज भी वैसी ही होती है। ऑनेस्टली जब अच्छा कोई भी प्रोजेक्ट मैं कर रहा होता हूँ किसी अच्छी, तो उस वक्त हार्ट बीट आज भी नहीं होती है। मैं तो शकील साहब के साथ जब मैंने काम किया पहले, बचपन से देखा ना मैंने उनका काम, सच्ची बात है मैंने उस वक्त नहीं देखा, अब थोड़ा सा सुकून है जिंदगी में, एक ठहराव है, तो मैं उनके अंकल उर्फी और जेर जबर पेश और मैं उनको देखता हूँ यार, मैं कहता हूँ परफॉर्मेंस देखें आप शकील साहब की, मैं समझता हूँ कि वो वाकई अगर एक तरह से इदारे हैं ये लोग, आप उनको परफॉर्म करें, उनके डायलॉग डिलीवरी देखें, उनका मैनरिज्म देखें, उनकी वो, तो मैंने कहा शकील साहब टुडे आई एम फीलिंग नर्वस अली, सच हुआ फीलिंग? हाँ होती है नर्वसनेस मुझे भी ऐसे ही। तो मैंने कहा यार आपको भी होती है, तो हम लोग कहाँ जाएंगे? कहते इट्स वेरी गुड फॉर योर परफॉर्मेंस एक्चुअली, ऐसी नर्वसनेस कि एकदम से आपके हाथ, लेकिन ये कि आपको काम कोई करना है सीरियसली करना। और मैंने पहली दफा एक बात अजीब सुनी अपने सीनियर से कि नहीं बेटा जिसको ये काम आता है ना उनके लिए बहुत मुश्किल काम है, जिनको नहीं आता उनके लिए बड़ा आसान। सर जिंदगी में मैंने कहा यार ये एक्टर लोग किस किस्म, शुरू में तो मुझे इनकी बातें समझ में नहीं आती थी कि यार ये अजीब बातें करते हैं, जब काम आ गया तो आसान हो गया। नहीं सर, कहते नहीं सर, जब काम आपको आना शुरू होगा तो फिर आपको इसका भी ख्याल रखना है, आपको उसका भी ख्याल रखना है, आपको स्लॉपी बॉडी बिहेवियर का ख्याल रखना है, आपको वॉइस मॉड्यूलेशन का भी ख्याल रखना है, अपने चेहरे का भी, इतना मुश्किल काम है। और मजे की बात ये, इतनी एफर्ट लगाने के बाद इट शुड लुक लाइक एफर्टलेस। अच्छा अब मुझे बताएं, हमने सुना है कि आप बहुत अरसे से सिंगल हैं, तो नहीं सर, आप सिंगल हैं, आप मैरिड हैं? जी सर अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। अच्छा मैं नहीं पता था, सॉरी सर। ये हमारी जो रिसर्च टीम है ये इन्होंने हमें गलत बताया सर, ये ऐसे रहने दें अगर ये सर देखें ना फिर मार्जिन जरा निकल आता है। अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह। तो कितने बच्चे दिए आपको अल्लाह ने? अल्लाह 2 बेटे 2 बेटियां। वाह यार, ये तो मैथमेटिक्स पूरी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का बड़ा एहसान है कि अल्लाह ने मुझे कहीं कोई कमी नहीं छोड़ी है, तो मैं किस बात पर उसकी नाशुक्रिया अदा करूं? उसका शुक्रगुजार हूं कि अल्लाह ने मुझे हर चीज जो मैंने मांगी और जो मैंने नहीं भी मांगी और जो मेरे हक में बेहतर थी वो अल्लाह ताला की जात ने दी है। मैं अभी इंटरव्यू शुरू होने से पहले कहता कि मिरेकल्स होते हुए देखे हैं। हाँ, कोई ये बताएं। मैं आपको मजे की बात बताता हूँ कि मेरी जिंदगी में एक मिरेकल है, वैसे मिरेकल मैं बताऊंगा इनके बाद। मैं सर एक टाइम था, बड़े ना बिलबोर्ड्स लग रहे थे, तो मैं मॉडलिंग करियर मेरा स्टार्ट था, तो मैं लाहौर में एक कैबलरी ब्रिज है उसके ऊपर ना बहुत बड़ा बिलबोर्ड लगा हुआ था। मैंने कहा या अल्लाह, ये ऐसे ही मैं अकेला गाड़ी ड्राइव कर रहा था, मैंने देखा, मैं कहा या अल्लाह कभी इस पर मेरा बिलबोर्ड लगेगा। वाह अली भाई, इस बात को हो गया, मैं ब्रिज उतर के चला गया। 2 दिन बाद मुझे कॉल आई, एक कैंपेन की, चेयरमैन की थी, पता नहीं किसकी थी, लॉरेंसपुर की, तो मैंने वो कैंपेन की। अब मेरे ज़हन में वो बात खत्म हो गई है कि मैंने ऐसे उतरते हुए ये बात बोली थी। मैं 15 दिन 20 दिन के बाद मैं अचानक से उस ब्रिज पर चढ़ता हूँ और सामने जो है वो मैं अपने आप को देखता हूँ। आप यकीन मानेंगे कि मैं मेरे रोंगटे खड़े होकर मैं रोना शुरू कर दिया। या अल्लाह तो मेरे इतने ही करीब है, ये मुझे नहीं पता कि मैंने ऐसी बात बोली और तूने 15-20 दिन के अंदर इतना बड़ा बिलबोर्ड मेरा वहां। अब बात वो है कि जो आप मांग रहे हैं, जो मैंने इसका कंक्लूजन निकाला कि उसके लिए आपको उसमें होना बहुत जरूरी है। हाँ सही बात है, यानी अगर आप बोले मेरी लॉटरी की टिकट निकली है तो टिकट लेना बहुत जरूरी है ना? तो ये है, ये मैं कह रहा हूँ या अल्लाह मैं गोल मारूं तो पहले टीम में तो जाऊं। ये बात तो बिल्कुल ठीक है। अच्छा बाकी तो मेरी जिंदगी का मिरेकल जो मैं हमेशा सुनाता हूँ अपने दोस्तों को, और ये मैं वाकई, जैसे मैं अमेरिका गया अपनी फैमिली के साथ, मैं मेरे माशाल्लाह बच्चे, मेरी
मेरी मदर इन लॉ, 7-8 लोग हम लोग तकरीबन। और मैंने अपने भाई से कहा यार मुझे यहाँ पे ट्रेन का सफर करने का बहुत शौक है, मैं न्यूयॉर्क जाना था न्यू जर्सी से, तो मैंने कहा मैं चाहता हूँ कि ट्रेन के जरिए जाएं, ताकि उसने बोला यार गाड़ी यार ट्रेन से जाएंगे, तो बड़ा मैंने देखा न्यूयॉर्क के अंदर एक कॉस्मोपॉलिटन सिटी है, लाखों लोग जा रहे होते हैं, आ रहे होते हैं, तो आई वांटेड टू एक्सपीरियंस दैट। चलो भाई ट्रेन में, तो मैंने बैग उठाया, सारे पासपोर्ट, सारे टिकट्स, और कोई तकरीबन $1400-1500 उसमें कैश था, उस जमाने की बात कर रहा हूँ, 2004-5 की, बैग में रखा, चले गए न्यूयॉर्क, वहां से वापस आए, टिकट का काम हो गया। किसी बात पे मैं और मेरे भाई हम पे एक इंटेलेक्चुअल बहस शुरू हुई दोनों। अच्छा वो हमें पता नहीं चला कब न्यू जर्सी आ गया, कब हम खड़े हुए, कब हम उतर गए, बातें चल रही हैं हमारी मजे की, बेंच पे जाके बैठ गए। फिर वो थोड़ी देर में ट्रेन भी चली गई, फिर वो उसके दोस्त का फोन आया मेरे भाई का, कहने लगे यार तुम्हारा काम हो गया भाई का। मुझे काम पे याद है, मैंने कहा मेरा बैग तो ट्रेन में निकल गया। अब वैसे कितना आसान लग रहा होगा यार, तो ट्रेन में निकल गया तो क्या है, आप फोन करें, मगर आप यकीन करें 2004-5 में कोई सिस्टम नहीं था वहां पे। मैंने गया वहां पे लॉस्ट एंड फाउंड में कि भाई कोई फोन नहीं हो सकता। तो कहने लगे उसमें क्या क्या था, मैंने कहा ये था, कहने लगे भाई इतने यहाँ पे तो ड्रग एडिक्ट सफर करते हैं, यहाँ पे बहुत करते हैं, उनका काम ही ये होता है पिन पॉकेट करते हैं नो अपने, और जेब कतरे और ये वो, फातिहा पढ़ लिया। मैंने कहा यार मुझे डॉलर्स की फिक्र नहीं है, मेरे पासपोर्ट्स हैं, टिकट है। खैर वो रात जैसी गुजरी है ना सोहेल मुझ पे। अच्छा लोग मिलने भी आ रहे हैं मुझे, वहां पे गए फैमिली के, उनसे एक तरह से एक्टिंग करके मिल भी रहे हैं, बता भी नहीं सकता कितना बड़ा भंड कर दिया। अगले दिन जब मैं गया हूँ उस पे स्टेशन पे, तो वो जो लॉस्ट एंड फाउंड का केबिन था, उसका लकड़ी का केबिन था, ऐसे ही कुछ 6-7-8 फीट का। उसने कहा जब मैं आया हूं तो आई सॉ दिस बैग हियर, समबडी मस्ट हैव थ्रोन दिस बैग इनटू माय केबिन। तो आपका बैग है? मैंने कहा मेरा बैग है। खोल के देखे, मैंने खोल के देखा, पासपोर्ट पूरे, टिकट पूरे, पैसे भी पूरे। चलो ये दिमाग में होता है ना आदमी, किसी ने इतनी पैसे निकाल इंसानियत दिखा दी कि चलो इसको टिकट्स मिल जाए, इसको पासपोर्ट मिल जाए, लेकिन पैसे तो रख लो यार। $1 था उसके अंदर, मैं हैरान रह गया। उसने खुद भी कहने लगा किसी फरिश्ते ने काम किया ऐसे ही है। तो सच्ची बात ये कभी कभी ये जिंदगी में सबके, आई एम श्योर ये ऐसे सारे जो इंसिडेंट्स हैं ये सबकी जिंदगी में होते हैं। और होता क्या है कि हैं कवाकिब, कुछ नजर आते हैं कुछ। बाज़ औक़ात लोग, एक हमारे दोस्त है ना आयाज खान कॉमेडियन है, वो कहते हैं जब मैं उम्रे पे गया, आयाज भाई आप इधर किधर? तो यार ये आप इधर किधर क्या मतलब, सबका एक ताल्लुक होता है अपने रब से, सब अच्छे बुरे नहीं होने चाहिए। मैंने भी आज एतराफ किया, मैंने एक्टिंग छोड़ी उस जमाने में जो मेरा ज़हन में था, लेकिन मैं आज सोचता हूँ तो मैं एक्सेप्ट करता हूँ कि वो कोई मतलब वो इसलिए नहीं कि कोई बुरी फील्ड है मैंने छोड़, ये मेरा अपना फैसला था। आप किसी फील्ड में भी रह के आप अच्छे हो सकते हैं, बल्कि बहुत सारे लोगों को आपसे रोशनी मिल सकती है। एक आखिरी सवाल, फिल्म की तरफ क्यों नहीं गए? मुझसे कहा गया था कि पूछना उनसे, बड़ा उनका फिल्मी फेस है यार, आपकी तो why did he not go to the film? भाई रिसर्च अच्छी नहीं है ऑनेस्टली। नहीं सीरियसली, मुझे कहा गया पूछे कि फिल्म में क्यों नहीं गया, कितनी फिल्में की? अच्छा मैंने की हैं 7 फिल्में की। रियली? हाँ ओके, मैंने अगेन माय रिसर्च टीम। हाँ मैं वही तो कह रहा हूँ। लास्ट ईयर 2 तो मेरी यही थी जो एक ऑस्कर तक गई, ज्वेलेंट। रियली? यस। उसके बाद फिर मेरी दूसरी है जो कि रेड सी फेस्टिवल पर गई, बकरी के नाम से। अच्छा कमर्शियल फिल्में नहीं थी क्या? नहीं सिनेमा में रिलीज हुई। अच्छा हाँ पाकिस्तानी सिनेमा में रिलीज हुई, थोड़ी सी कंट्रोवर्शियल थी तो इस वजह से वो नहीं। उसके अलावा मैंने रहबरा फिल्म की, अमीन इकबाल की, फिर एक चौधरी फिल्म की जो कि चौधरी असलम के ऊपर बनी थी। उसके अलावा एक फिल्म मैंने और की थी जो कि सईद नूर साहब के साथ लाहौर में, तो मैंने तभी सोच लिया था कि एथो चपेटा खान तो बेहतर मैं चला जाऊं। तो वो मुझे नहीं समझ में, मोमी भाई थे और साइमा जी थी, लेकिन उसमें जो मुझे साइमा जी के साथ और काम करके मजा आया और जो मुझे उनसे सीखने को मिला, तो वो एक आप कहते हैं ना कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ आपको अच्छा मिल जाता है। तो मैंने 6-7 फिल्में की अल्हम्दुलिल्लाह, और अच्छा एक्सपीरियंस है मेरा, कोई इतना खास बुरा नहीं है सिवाय एक आधी फिल्म के, बाकी सही गुड है। गुड है, चले अल्लाह आपको और कामयाब करे। आखिर में एक मैसेज हम हमेशा कहते हैं अपने गेस्ट से कि जो लोग हैं जो आना चाहते हैं, दोज people or those youngsters who would like to become an actor in their lives, उनके लिए क्या मैसेज है? वो कैसे अपने, यानी उनके लिए क्या एक पाथवे आप बताएंगे कि वो अरे भाई एक टाइम था जब, सॉरी टू कट यू, मेरा ख्याल है कि एक टाइम था जब लोगों को आप बताते थे यार कि पहले आप एजुकेशन लें और फिर आए। अब पता है कि इस ऐप, दिस इज योर कैमरा, देखें इस ऐप में आप जो भी कंटेंट बना रहे हैं, आप जो भी बन रहे हैं, एटलीस्ट अच्छे इंसान जरूर बनिए। आप अपने ऐप से, अपने मोबाइल से, आप देखें टिकटॉक और जो इस तरह का कंटेंट बना रहे होते हैं, प्लीज आप ये ध्यान रखिए, अब आप स्टार हैं,
آپ کو بڑی بگ اسکرین کی ضرورت نہیں ہے، لیکن آپ اگر گھر بیٹھ کر ایسا کوئی بھی پلیٹ فارم یوز کر رہے ہیں تو فیملی ایتھکس کا خیال رکھیں، اور دوسرا کسی کو ہرٹ نہ کریں. یہ ضروری نہیں ہے کہ کسی کی بری چیز کو، وہ کہتے ہیں کہ جو ہے نا انداز جو ہے وہ لفظ جو ہے وہ تنزیہ نہیں ہوتے، انداز تنزیہ ہوتا ہے. تو لفظوں کا چناؤ اور انداز ذرا بہتر رکھیے اور اچھا میسج لوگوں کو پہنچانے کی کوشش کیجیے. یہ مت کیجیے یار کہ کسی کا ایکسیڈنٹ دکھا کر آپ اپنے لائکس اور شیئر جو ہے وہ بٹن مانگ رہے ہوتے ہیں. شرم کیجیے. ہاں صحیح بات ہے. آخر میں بہت شکریہ Thank you so much. آپ کا، آپ تشریف لائے. مجھے پتا ہے کہ آپ کا کتنا بزی یہاں پہ اسکیجول رہتا ہے، اس کے باوجود آئی ایم سو تھینک یو ویری مچ فار کمنگ. تو یہ ہیں سہیل سمیع صاحب. انشاءاللہ اگلے کسی ایپیسوڈ میں کسی اور پرسنالٹی کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.